पाक ऑस्ट्रेलिया वनडे सीरीज का फैसला कुन मार्का। कैंगरूज की पहली बैटिंग, कुछ देर पहले तक 7 विकेटों पर 119 रन बना लिए। मैथ्यू शॉर्ट ने सबसे ज्यादा 22 रन स्कोर किए। नसीम शाह की 3, हारिस रऊफ की 2 और 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर है। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिनवा में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई, 6 ख्वारिज मारे गए, 6 जख्मी, बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को शाबाश। कोयटा रेलवे स्टेशन पर खुदकुश धमाका, शोहदा की नमाज जनाजा अदा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वजीर दाखिला, गवर्नर और वजीर आला समेत अस्करी और सिविल अफसरान की शिरकत। सिपाही सलार का CMH कोयटा का भी दौरा, जख्मियों की आयादत। कहा दहशत गर्दी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इज्तिमाई जिद्दोजहद से जंग पाया तकमील तक पहुंचाएंगे। लाहौर में स्मोक का राज, मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 613 रिकॉर्ड। डिफेंस सबसे ज्यादा मुतासर, फिजाई आलूदगी की शरह 1351 तक जा पहुंची। लिया, भक्कर, अलीपुर, करोड़ लाल ईसन और मीरपुर साकरों में धुंध के बायस हादसात, 5 अफराद जाम बहक, 37 जख्मी। वजीर आजम आज सऊदी अरब जाएंगे। पीर को अरब इस्लामी सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ कॉप 29 में शिरकत के लिए 12 और 13 नवंबर को बाकू रवाना होंगे। पाकिस्तान संगीन मौसमियाती चैलेंज के साथ माहौलियाती इंसाफ के लिए आवाज बुलंद करे। और वर्ल्ड स्नूकर चैंपियन मोहम्मद आसिफ वतन वापस पहुंच गए। एयरपोर्ट पर पुरजोश इस्तकबाल किया गया। मोहम्मद आसिफ ने तीसरी बार वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप अपने नाम की। मोटरवे पर धुंध और स्मोक के ढेरे, लाहौर सियालकोट मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 लाहौर से दरखाना, M5 मुल्तान से जाहिर पीर तक बंद। हद निगाह 0। भक्कर में ट्रैफिक हादसा, तेज रफ्तार बस सड़क पर खड़े ट्रॉलर से टकरा गई। बस ड्राइवर और कंडक्टर मौके पर जाम बहक, 6 मुसाफिर जख्मी। मुसाफिर बस मुल्तान से रावलपिंडी जा रही थी। बलूचिस्तान फिर लहूलहान, कोयटा में बदतरीन दहशतगर्दी। खुदकुश हमलावर ने रेलवे स्टेशन खून में नहला दिया, 25 अफराद जाम बहक, 62 जख्मी, 7 की हालत तशवीशनाक। दहशतगर्द ने प्लेटफॉर्म पर मौजूद अफराद को निशाना बनाया। जाफर एक्सप्रेस की रवानगी से कुछ देर कबल खुद को धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया। हर तरफ चीखो पुकार और अफरा तफरी, हर सू लाशें बिखर गईं। लोग दीवाना वार प्यारों को ढूंढते रहे। कमिश्नर के मुताबिक हमलावर का हदफ आम शहरी और सिक्योरिटी एहलकार थे। ये जो अटैक था ये प्राइमरीली लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज पे भी था और साथ ही साथ सिविलियंस को भी टारगेट किया गया। कोयटा धमाके की तहकीकात का दायरा वसी। हमलावर की शनाख्त BLA दहशतगर्द रफीक बजिंजो के नाम से हुई। दहशतगर्द गैर मुल्की असलहे और सामान से लदा हुआ था। तस्वीर में दहशतगर्द रफीक ने अमरीकी साख्ता M4 राइफल उठाई हुई है। दहशतगर्द रफीक ने जो यूनिफॉर्म पहना हुआ है वो भी US मेरीन कोर का है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक रॉ की फंडिंग से BLA अफगानिस्तान से सामान खरीद कर पाकिस्तान में कत्लेआम कर रही है। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक धमाके में 7 से 8 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल हुआ। खुदकुश हमलावर ने मुसाफिरों के दरमियान पहुंचकर खुद को उड़ाया। खुदकुश बमबार रेलवे स्टेशन में कैसे दाखिल हुआ? बलूचिस्तान हुकूमत ने जिम्मेदारी रेलवे पुलिस पर डाल दी। मुकदमा थाना सीटड़ी में दर्ज। कत्ल, इक़दाम कत्ल, दहशतगर्दी समेत दीगर दफात शामिल। कोयटा धमाके ने कई घरों के चिराग बुझा दिए। अहले खाना गम से निढाल, हर आंख अश्कबार। आहो बका ने फर्श से अर्श तक सब कुछ हिला दिया। जख्मी अब भी अस्पतालों में जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। 24 CMH और 13 ट्रॉमा सेंटर में जेर इलाज। 25 को तिब्बी इमदाद देकर डिस्चार्ज कर दिया गया। दहशत गर्दों को सख्त कीमत चुकाना पड़ेगी। वजीर आजम का पैगाम, बलूचिस्तान हुकूमत से रिपोर्ट तलब कर दी। जंग की सूरत हाल है, सिक्योरिटी में गफलत हुई। वजीर आजम ने तहकीकात का हुक्म दे दिया। 1 हफ्ते में 4 से 5 खुदकुश हमलावर पकड़े। दहशत गर्दी से निमटने के लिए बलूचिस्तान की मदद करते रहेंगे। मोहसिन नकवी की गुफ्तगू। कोयटा के ट्रॉमा सेंटर में जेर इलाज जख्मियों की अयादत। वजीर आला सरफराज बुगटी बोले, इंसानी हकूक के अलमबरदार ऐसे वाकयात की मजम्मत क्यों नहीं करते? देखना होगा वो कौन लोग हैं जो बलोचों को उकसा रहे हैं। दहशत गर्दों को नाराज बलोच कहना बंद किया जाए।
روس، امریکہ، برطانیہ، ایران اور ترکی کی دھماکے کی مذمت۔ ولادیمیر پوٹن بولے امید ہے واقعے کے ماسٹر مائنڈ کو ضرور سزا ملے گی۔ امریکی سفارتخانے کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان سے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ برطانوی ہائی کمشنر بھی قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسردہ۔ ترکی کی جاں بحق افراد کے لواحقین سے ہمدردی۔ ایران کی بھی مذمت۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے تعاون کی ضرورت پر زور۔ بے گناہوں کا خون بہانے والے دہشت گرد اور قاتل ہیں۔ قوم خارجیوں کے خلاف اداروں کے شانہ بشانہ ہے۔ ریاست دہشت گردوں اور پشت پناہی کرنے والوں کے خلاف ایکشن لے۔ علماء و مشائخ کا مطالبہ۔ کوئٹہ دھماکے کی مذمت۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سعودی عرب پہنچ گئے، عمرہ ادا کیا اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی۔ سعودی عرب میں تعینات پاکستانی کونسل جنرل خالد مجید بھی ہمراہ۔ اسحاق ڈار ریاض روانہ، اسلامک ممالک کی تنظیم کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا وعدہ پورا کر رہے ہیں۔ سہولت پیکج کو بڑھا کر مارچ تک لے جانا چاہتے ہیں۔ کوشش ہے ہر سال 6 ماہ کے لیے ایسا ریلیف لے کر آئیں۔ وزیر توانائی اویس لغاری نے پلان بتا دیا، بولے این ٹی ڈی سی میں بد انتظامی ہے، اسے 3 کمپنیز میں تقسیم کر رہے ہیں۔ بھارت کا راہ فرار، کرکٹ پر پھر وار، پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کھیلنے سے انکار۔ انڈین کرکٹ بورڈ نے فیصلے سے آئی سی سی کو آگاہ کر دیا۔ کرک انفو کے مطابق آئی سی سی کا ہائیبرڈ ماڈل پر غور۔ بھارت کی میزبانی کے لیے دبئی فیورٹ، سری لنکا بھی دوڑ میں شامل۔ قادری فادیسہ پر لندن میں حملے کی تحقیقات جاری، 23 پاکستانیوں کے نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل۔ ملکہ بخاری سمیت دیگر کے پاسپورٹ بھی معطل، 153 افراد کے نام پی سی ایل میں ڈال دیے گئے۔ ملزمان کی حوالگی کے لیے برطانوی حکام کو خط بھی لکھ دیا گیا، پاکستان لا کر شامل تفتیش کیا جائے گا۔ قانون سازی کا مقصد عدلیہ کو کنٹرول کرنا ہے، حکومت نے خود کو این آر او دیا مگر یہ ان کے کسی کام نہیں آئے گا، سپریم کورٹ کالعدم قرار دے گی۔ بیرسٹر گوہر کا ثوابی جلسے میں خطاب، علی امین گنڈا پور کی بھی للکار، کہا چاہے جیل جائیں یا مر جائیں فائنل کال دینے والے ہیں، بانی کو رہا کرائے بغیر واپس نہیں آئیں گے۔ خیبر پختونخوا میں کوئی کام نہیں ہو رہا، صرف اپنے لیڈر کی رہائی میں لگے ہوئے ہیں، نکلتے ہیں جلسہ جلوس کرتے ہیں پھر بھاگ جاتے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی تنقید، کہا بانی پی ٹی آئی دہشت گردوں کو واپس لائے، اب وہی لوگ حملے کر رہے ہیں۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بدھ کو صدر جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے، ملاقات وائٹ ہاؤس میں ہوگی۔ گزشتہ ہفتے جو بائیڈن نے ٹرمپ کو ملاقات کی دعوت دی تھی۔ اسپین میں سیلاب سے بدترین تباہی، عوام کا پارا ہائی، ویلنسیا کی سڑکیں میدان جنگ بن گئی، پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج، مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ، کچرے کے ڈبوں کو آگ لگا دی۔